वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं कि 2001 का बलदियाती निज़ाम ही ज़रूरी क्यों है। ब्रेक पे जाने से पहले आपने राजा रियाज साहब की और मुस्तफ़ा कमाल साहब का मौक़िफ़ सुना। इस वक्त मुझे स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं NRB के साबिक चेयरमैन दानियाल अजीज़ साहब। अस्सलाम वालेकुम दानियाल एंड वेलकम टू द शो। दानियाल, कहा जाता है कि जो लोकल गवर्नमेंट सिस्टम है वो यूजुअली हर डिक्टेटर की उसके दौर में होता है और वो ड्राइंग रूम का एक कॉन्सेप्ट होता है जिसको वो अवामी हलकों पे इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं। तो आप तो एक ऑन ग्राउंड पॉलिटिशियन हैं, आपके फादर भी एक बहुत पुराने पॉलिटिशियन थे, आप MNA भी रह चुके हैं। आप मुझे बताएं कि यू वर्कड वेरी क्लोजली विद जनरल तनवीर नकवी व्हेन ऑल दिस स्टार्टेड, तो आप इस सिस्टम को कैसे देखते हैं? जी, मैं समझता हूँ कि हमारी बहुत विंडिकेशन हुई है जी इस हवाले से कि अगस्त के महीने में जो सूबाई हुकूमतें थीं इन्होंने मुसव्वदे भेजे मरकज़ी हुकूमत को कि इजाज़त मांगने के लिए कि लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस 2001 हटाकर तो तकरीबन 1979 के इदाइयों में जो कानून बनाया गया था उस वक्त के डिक्टेटर से वो उसका नफाज करना चाहते हैं। तकरीबन उसके मिलते जुलते रूबरू था। तो उसमें जब हमने ये तहरीक चलाई जीवे पाकिस्तान की और पूरे मुल्क में हमने डेमोन्स्ट्रेशंस की तो मेरे ख्याल में जो ब्यूरोक्रेसी की चालें थीं उस 1979 के ऑर्डिनेंस के तहत वो जब एक्सपोज हुई और दोबारा से सियासतदानों को मौका मिला इसके ऊपर गौर व फिक्र करने का, तो पंजाब के केस में ये जो नया मसवदा इन्होंने बनाया मैं लेके आया हूँ आपके लिए, इसमें इन्होंने लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस 2001 के तर्ज पे जो यूनियन काउंसिल्स थी वो तमाम तर जो है जी उन्होंने वैसी की वैसी छोड़ दी हैं जैसे हमने इजाद की थी। तो इसका मतलब ये है कि उन्होंने ये बात तस्लीम कर ली है कि ये डिज़ाइन बेहतर था। अब आई लीव इट टू यू टू जज के अब भी ये लिविंग रूम में बना था, जबकि पूरे पाकिस्तान की जो मेजर पॉलिटिकल जमातें हैं, अभी बलोचिस्तान में अमेंडमेंट्स की गई हैं लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस में, उसमें तमाम जो सियासी ढांचा है उसको उसी तरह से छोड़ दिया गया है। जो अफसोसनाक बात है वो ये है कि इसमें जो इंतजामिया ने अपना बुरा फेल खेला है वो ये है कि जो इलेक्शन कमीशन के तहत ये इलेक्शंस होने थे जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल सॉवरन बॉडी है, और हमने देखा कि NI 55 और NI 123 में किस किस्म की ये मतलब चहमगोइयाँ बातें हो रही हैं कि क्यों वो पोस्टपोन किया गया। तो इसमें एक प्रोविंशियल इलेक्शन अथॉरिटी बनाई गई है जिसको गवर्नमेंट ने अपॉइंट करना है। उसमें कोई क्वालिफिकेशंस नहीं लिखे, सिर्फ चेयरमैन के बारे में लिखा है कि ही शुड बी रिटायर्ड जज। अब जैसे कि आपको अच्छी तरह मालूम है रिटायर्ड जज भी बहुत किस्मों के हैं, तो इसमें यह भी नहीं लिखा कि वो PCO वाला होगा नहीं होगा, कौन सा होगा, किसका चहेता होगा, कौन उसको अपॉइंट करेगा, उसका तरीक़ाकार क्या होगा, उसमें अपोजिशन का रोल होगा। और जब ये अपॉइंट हो जाएंगे, जब गवर्नमेंट अपॉइंट करती है तो फिर इनको अनअपॉइंट करने भी अथॉरिटी उनके पास है। तो इनकी टेन्योर की कोई स्पेसिफिक प्रोटेक्शंस हैं दैट ही विल बी रिमूव्ड इन द लाइक मैनर ऑफ अ जज ऑफ द हाई कोर्ट वगैरह। तो ये तमाम तर जो अच्छी चीजें थी, हमें तो ये बताया गया था कि मुकामी हुकूमतों के 2001 के निज़ाम में जो खराब चीजें वो हटाई जाएंगी, अच्छी रखी जाएंगी। तो ये खामी है कि आपने इलेक्शन रिग करना है, तो मैं समझता हूँ कि वो बहुत बेहतर था। और दानियाल, एडमिनिस्ट्रेटर्स की अपॉइंटमेंट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, फिर भी आपने देखा है कि ये लोग बहुत इंसिस्ट कर रहे हैं दोनों पार्टीज के एडमिनिस्ट्रेटर्स हों, और फिर ये भी कहा जाता है कि दे आर गोइंग टू बी वेरी इफेक्टिव इन द इलेक्शंस, कि वो बहुत मॉनिटर करेंगे, प्रोविंशियल गवर्नमेंट उन्हें अपॉइंट करेगी। तो आप क्या मुझे आप वाज़े करेंगे कि एडमिनिस्ट्रेटर्स की अपॉइंटमेंट इस वक्त लीगली कहाँ है? ये बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है जी, ये गैर आइनी है, लेकिन अभी तक ये मौक़िफ़ है क्योंकि मुख्तलिफ रिट पिटिशंस जो हैं वो पेंडिंग हैं अदालतों में, और उनके ऊपर जब तक फैसला सामने नहीं आता तो हकीकी मायनों में ये तयन ही नहीं होगा कि मुकामी सतह के जो सियासी और मालियाती और इंतजामी इख्तियारात हैं जिसके अंदर रह के सूबाई हुकूमत ने अपना कानून साजी करनी है वो अभी तक वाज़ेह नहीं कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ उसकी वजह से बहुत सारा इबहम है। आज भी हम एक मीटिंग में थे जिसमें तमाम सियासी जमातें लाहौर में इकट्ठी हुई, और हम नेक्स्ट वीक दोबारा से इकट्ठे हो रहे हैं यहाँ पर ताकि हम हुकूमत को आगाह कर सकें कि हमारी इनके मुसवदे के मुताबिक क्या राय है, और एक अच्छी फिजा में हम चाहते हैं कि हम उनको इनपुट्स दे सकें। लेकिन इसके बावजूद जो बलूचिस्तान में अभी हुआ है जी, उसमें इन्होंने जो 2001 का ऑर्डिनेंस है उसको रूबरू एक्सेप्ट कर लिया और सिर्फ 3 सेक्शन में अमेंडमेंट की है। तो ये इस बात की यकीन दहानी कराती है कि आर्टिकल 140A जो है आइन में, उसमें कम से कम बलूचिस्तान की हद तक उनको पता है कि इसको डिस्टर्ब करना जो है वो गैर आइनी होगा, क्योंकि उसमें आप मजीद उनको दे सकते हैं इख्तियारात, आप उनसे छीन नहीं सकते। अच्छा, मुझे ये बताएं कि शहबाज शरीफ ने जो कहा है कि वो जो निज़ाम इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं वो ज़्यादा शफाफ और जानदार होगा, तो इसमें करप्शन की बात कैसे आ रही है? मेरे ख्याल से जी ये बड़ी अफसोसनाक बात है। मैं ये ब्यूरोक्रेसी की चालें हैं, और ये हमने बार बार वाजे की है। पहले ब्यूरोक्रेसी कहती थी कि जी ये प्राइस कंट्रोल जो है ये मुकामी हुकूमतों की वजह से तबाह हुआ है, और अभी जो इन्होंने मसवदा बनाया जिसमें लोकल गवर्नमेंट फ्रेमवर्क 2010 पंजाब गवर्नमेंट का, उसमें उन्होंने प्राइस कंट्रोल का जो वजह थी कि इसको तब्दील करना वही निकाल दिया।
لہٰذا انہوں نے تسلیم کر دیا ہے دوسرے لفظوں میں کہ پرائز کنٹرول مقامی حکومتوں کا قصور نہیں ہے. اور اسی طرح سے جو چیز انہوں نے ڈالی ہے 8 نکاتی انہوں نے تحقیقات کی ہیں جس کے تحت اس کو تبدیل کرنا لازم قرار دیا گیا ہے. وہ 8 کی 8 جو ہے غلط بیانی پہ مبنی ہے. اور میں آپ کی وساطت سے پنجاب کی گورنمنٹ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا را اگر جو جیسے کہ پولیٹیکل سائڈ پہ جس میں ان کو احساس ہے انہوں نے یہ تسلیم کیا ہے کہ یونین کاؤنسل کو وارڈ بنانا اور اس کے اندر ڈیلیمیٹیشن نہ کرنا اور شہروں میں یونین کاؤنسل کو باہر رکھنا یہ بہتر ترجیح تھی. اور انہوں نے واپس اپنے 79 والے جو اگست میں بھیجا اس سے ہٹ کے یہ واپس ڈال دی ہے. اسی طرح سے جو سروس میٹرز ہیں جو فنکشنز ہیں ان کے بارے میں فائنینشیل میٹرز ہیں شاید ان کے پاس وہ تحقیقات نہیں ہے یا وہ عبور حاصل نہیں ہے ان کے معاملات کے اوپر جس میں بیوروکریسی میں پھر بھی اس کی آڑ میں جو ہے نا ایک زیادتیوں کا برمار کر رہی ہے. تو ہم ان سے کہتے ہیں کہ خدا را اگر آپ نے یہ پروسیس کھلا عام کر دیا ہے کنسلٹیشن کا تو اس کو حقیقی اور یقینی بنائیں. یونیورسٹی کے پروفیسروں کے ساتھ وہ اپنی جگہ صحیح ہے کہ وہ آپ کو انپٹ دے سکتے ہیں لیکن جن لوگوں پہ حال بھی تھی جنہوں نے اسٹڈی کیا ہے جنہوں نے سسٹم کو مینج کیا ہے ان کے ساتھ بھی آپ کنسلٹیشن کا موقع رکھیں. اور جس وقت بھی ہم اس کی آگے بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں ہمیں وہاں سے جو ہے ایک نو شو مل جاتا ہے یعنی وہ آتے ہی نہیں ہے. سو میں التجا کرنا چاہوں گا آپ کے ذریعے سے کہ اس بات کو بہتر بنایا جا سکتا ہے. یہ سب کا پبلک انٹرسٹ ہے اور نہ کہ ماضی کی ہم وہ شکلیں دیکھیں جو مجھے یقین ہے کہ وہ نہیں چاہتے ہیں کہ وہ پیٹیاں جو ہیں شناختی کارڈوں کی برآمد ہو رہی ہیں جعلی کی اور وہ سارا اس میں جو الیکٹرل رولز پروونشل اتھارٹی نے بنانی ہے اس کے کیا رولز کیا خد و خال ہے اس میں جو ہے نا ہمیشہ یہاں پر پھر دھاندلی کے ایکوزیشنز کراس ایکوزیشنز ہوں گے اور الیکشن اگر کوئی اچھے انداز میں کرا بھی دیا جیت بھی گیا تو اس کو وہ برا بھلا کہا جائے گا. اور ماضی میں بہت تلخ حقیقت ہے کیونکہ پنجاب میں ہی پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کے دوران ہی ان کو اچھی طرح سے پتہ ہے سیالکوٹ میں اور فیصلہ آباد میں پورا الیکشن جو تھا وہ نل اینڈ وائڈ قرار دے کے دوبارہ کرانا پڑا. تو اس سے بچنے کے لیے بہتر یہ ہے کہ ایک انڈیپینڈنٹ اتھارٹی ہو جس میں رولز آف دا گیم واضح ہو سب کو اپنا اپنا حق ہو قانونی ہو. دانیال آپ نے بالکل ٹھیک کہا لیکن اس پروگرام کے شروع میں بھی جب ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کا ہم نے موقف سنا تو ابھی کسی قسم کی کلیئرٹی نہیں ہے. ابھی تک ٹاکس ہیں لیکن کوئی ایجنڈا سامنے نہیں آیا. تو ابھی تک اگر یہ حال ہے تو واٹ ڈو یو تھنک کہ کب تک یہ الیکشنز متوقع ہیں؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو ڈیفیکلٹی ہے عالیہ وہ یہ ہے کہ پاکستان میں کسی بھی سیاسی جماعت میں یہ لوکل گورنمنٹ سسٹم ایجاد کرنے کا یا اپنا اس کے بارے میں ویژن قائم کرنے کا ان کو ہمیشہ کسی نہ کسی ڈکٹیٹر سے مسودہ تیار ملا ہے. اب یہ اتفاق کی بات ہے کہ یہ جو موجودہ 2001 والا قانون ہے اس کو ایک اچھی نظر سے بنایا گیا تھا گو کہ اس کے بعد میں کچھ غلطیاں کرنے کی کوشش کی گئی لیکن اس کے باوجود آج جو اس کی مقبولیت ہے وہ واضح ہے سب کے سامنے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جہاں پر وہ ایک فقدان ہے ٹیکنیکل ریسورسز کا وہاں پر لوکل گورنمنٹ ایسوسیشنز جو قائم ہے ہر صوبے میں ان کے پاس بخوبی اس کے ساتھ جو ہے نا ایک وابستگی ہے جس میں وہ ایک معاملات کے بارے میں ان کو بہتر ترجیح دے سکتے ہیں انٹرنیشنل ایگزامپلس دے سکتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ماضی کا جو فقدان ہے اس کو ایک بجائے کہ ایک مطلب نیگیٹو چیز دیکھنے کے اس کو پازیٹو دیکھ کے وہ کیپیسٹی کریٹ کی جائے پولیٹیکل پارٹیز میں وہ نامزد کر دیں 2 4 5 لوگ جو ہیں اور اگر وہ بیٹھ کے اس پہ ڈسکشن کریں وہ موقع دیں ٹیکنیکل لوگوں کو. میں حاضر ہوں اور دوست ہیں جو کہ اس پہ کام کرتے رہے ان کو بلا لیں اور ان میں ایک آلٹرنیٹیو پوائنٹ آف ویو دیکھ لیں. باقی مینڈیٹ ان کا ہے جو فیصلہ کرنا ہے میجورٹی ان کے پاس ہے وہ فیصلہ کریں بنائیں نیا قانون. جی آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت اس سسٹم کو بہت کلوزلی پریزیڈنٹ مشرف اور پی ایم ایل کیو کے ساتھ ایسوسیٹ کیا جا رہا ہے اور یہ بھی ایک وجہ ہے کہ یہ لوگ اس کے اگینسٹ ریئیکٹ کر رہے ہیں. تو اس کو آپ نیوٹرل کیسے بنا سکتے ہیں؟ میں اس بات کو اگری نہیں کرتا ہوں جی. اس نظام کو بنایا پاکستان کے 85,000 اور یقیناً لاکھوں جو کینڈیڈیٹ تھے الیکشن کے لیے کروڑ ووٹ ڈلے ہیں. جو ایم پی اے ایم این اے کا الیکشن ہوتا ہے اس میں ایوریج ٹرن آؤٹ جو ہے وہ 32% ہے جو رجسٹرڈ ووٹ ہے. اس میں 45% رہا ہے. سو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ تمام پاکستان نے اس کو لبیک کہا ہے اور مقامی سطح پر انہوں نے اس کے مختلف جو خد و خال ہیں ان سے مستفید ہوئے ہیں ان کو سہولتیں ملی ہیں تبدیلی آئی ہے. تو اس کو اب جو ہے نا ایک نیا پاکستان پیدا ہو گیا مقامی سطح پر. اور یہ جو بات کہی جاتی ہے کرپشن کی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ہم نے تو سنا تھا کہ اس کی جو چیزیں کمی ہے وہ بہتر کی جا رہی ہے. یہ جو ایکٹ ہے پنجاب کا اس میں صرف 8 سب سیکشن ہے آڈٹ کے اور جو 2001 کا ہے اس میں 19 ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آیا اس میں زیادہ بھرپور انداز سے وہ کیا گیا ہے اور بجائے کہ یہ تحقیقات کی جائے کہ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا گیا اور کس نے نہیں ہونے دیا اور وہ وہی بیوروکریٹس ہیں جو اب اس کو نام کرپشن کا لے کے خود اپنے لیے ایک چوہا کا دروازہ نیا بنا رہے ہیں اور تمام مقامی جمہوری عہدیداروں کو جو ہے ایک برطانوی راج کا چڑیا گھر بنا کے رکھنا چاہتے ہیں کہ وہ جنگلے کے پیچھے ان کو کوئی نہ کوئی مونگ پھلیاں پھینکتے رہیں اور جمہوریت کا برائے نام جو ہے پرچار کرتے رہیں. یہ سراسر غلط ہے. یہاں پر ہم لیں گے ایک بریک اور بریک کے بعد ہمیں
میں ایاز امیر صاحب بھی جوائن کریں گے اور ہم بات کریں گے کہ عوام کی امپاورمنٹ کس لیول تک ہو سکتی ہے. ہمارے ساتھ رہے گا.